अस्सलामु अलैकुम मिस्टर मुअल्लिम यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मफहूम है बेशक अल्लाह ताला कुरान पाक के पढ़ने को इसी तरह पसंद फरमाता है जिस तरह से नाजिल हुआ। आइए तजवीद के साथ कुरान पाक दर्जा बा दर्जा सीखे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि देखने वाले तमाम अहबाब खैर व आफियत से होंगे। मेरा नाम है मोहम्मद अब्दुल्ला और आप इसको मिस्टर मुअल्लिम यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हमने पिछले असबाक में तख्ती नंबर 1 हरूफ मुफरदात के अंदर अलिफ से लेकर सौद तक के हरूफ पढ़ लिए थे तफसील के साथ। आज हमारे पास उन्वान है, जो हर्फ है उसका नाम है हर्फ लौद। लौद के अंदर हमने दो चीज़ों को मद्देनजर रखना है, एक चीज़ मखरज और दूसरी चीज़ सिफात। मखरज कहते हैं निकलने की जगह को, सिफात जो किसी दूसरी चीज़ के सहारे कायम हो। अब हम बिला तखीर लौद की तरफ जाते हैं तो लौद में हमारे पास पहली चीज़ मखरज है। तो मखरज हमारे पास लौद का ये बनता है, पहली चीज़ मखरज में ज़बान की बाईं करवट, ज़बान की बाईं करवट एक चीज होगी। और हमारे पास हर्फ लौद मखरज के अंदर दूसरी चीज ये है कि ऊपर वाली दाढ़ों के मसोड़ों की जड़ें, दाढ़ों के मसोड़ जड़ें। तो दो चीजें हमारे पास लौद की मखरज के अंदर आ रही हैं। जबान की बाईं करवट जब ऊपर वाली दाढ़ों के मसोड़ों की जड़ों में लगेगी तो हर्फ लौद अदा होगा। तस्वीर के अंदर आपको नजर आ रहा होगा। अब हम चलते हैं दूसरी चीज की तरफ। तो दूसरी चीज हमारे पास सिफात है। तो सिफात में हमने हर्फ लौद के अंदर पहली सिफ ये पढ़नी है, पहली सिफ का नाम जहर है। जहर के लफ्जी मानी हमने बुलंद आवाज के पढ़े थे। इस्तिलाही मानी ये है कि लौद के अदा करते वक्त आवाज अपने मखरज में ऐसे कुव्वत के साथ ठहरती है कि उसके असर से सांस का जारी रहना बंद हो जाता है और आवाज में बुलंदी पाई जाती है, जैसे लौद लौद। ठीक है जी। उसके बाद हमारे पास दूसरी सिर्फ लौद के अंदर रिख्वत आ रही है। तो रिख्वत के हमने लफ्जी मानी नरमी के पढ़े। इसके इस्तिलाही मानी पर अगर गौर किया जाए तो लौद के अदा करते वक्त आवाज अपने मखरज में ऐसे नरमी के साथ ठहरती है कि उसके असर से आवाज जारी रहती है, जैसे लौद लौद लौद। ठीक है जी, आवाज जारी है। अब हम तीसरी सिर्फ की तरफ चलते हैं। तो तीसरी सिर्फ हमारे पास इंतहाई अहम है हर्फ लौद के अंदर, इसका नाम है इस्तेला। इस्तेला पर गौर किया जाए तो लफ्जी मानी बुलंदी के पड़े थे और इस्तिलाही मानी लौद के अदा करते वक्त जबान की जड़ ऊपर के तालू की तरफ उठ जाती है, जिसकी वजह से ये हर्फ मोटा हो जाता है। हमें पता चला कि ये हर्फ क्या है जी, मोटा है। इस्तेला ने बता दिया कि ये हर्फ मोटा है। और इसके बाद हम जा रहे हैं इसकी चौथी सिफ्त की तरफ। तो चौथी सिफ्त इतबार के लफ्जी मानी चिमट जाने या ढांप लेने के हैं और इस्तिलाही मानी पर अगर गौर किया जाए कि लौद के अदा करते वक्त जबान का दरमियान ऊपर के तालू से चिमट जाता है, यानी लिपट जाता है, जिससे ये हर्फ खूब मोटा होता है। लौद लौद। ठीक है जी, जबान का दरमियान ऊपर के तालू के साथ चिमट जाता है, यानी ऊपर उठाना है और जड़ को भी उठाना है। ठीक है जी। हमारे पास पांचवी सिफ्त लौद के अंदर जो आ रही है उसका नाम है जी इस्मात। इस्मात के बारे में हमने पढ़ा था कि जमाऊ के हैं इसके लफ्जी मानी और इस्तिलाही मानी। इस्तिलाही मानी ये है कि लौद के अदा करते वक्त आवाज अपने मखरज में मजबूती के साथ यानी जमाव के साथ ठहरती है। किस तरह? लौद लौद लौद। ये मखरज की बात हो रही है, मखरज में मजबूती के साथ ठहरेगी, मखरज में मजबूती के साथ ठहरेगी। ठीक है जी। और इसके बाद इंतहाई अहम सिर्फ जो सिर्फ लौद के अंदर पाई
پائی جاتی ہے اور کسی حرف کے اندر نہیں پائی جاتی، وہ ہے جی استطالت کے لفظی معنی لمبائی اور درازی کے ہیں، اور اگر اس کی اصطلاحی معنی پر غور کیا جائے تو ہمارے پاس یہ بنتے ہیں کہ غاد کے ادا کرتے وقت شروع مخرج سے لے کر آخر مخرج تک لمبائی اور درازی پائی جاتی ہے، ٹھیک ہے جی، یعنی جتنا لمبا مخرج ہوگا مخرج کے لمبے ہونے سے خود آواز طویل ہو جائے گی، تو یہ صرف ہمارے پاس صرف غاد کے اندر پائی جاتی ہے۔ یہ ہے حرف غاد، جس میں بعض حضرات بہت زیادہ غلطی کرتے ہیں۔ انشاءاللہ اس موضوع کی طرف فی الحال نہیں جاتے، انشاءاللہ العزیز جب ہمارے پاس 29 حروف مکمل ہو جائیں گے تو حرف غاد کے بارے میں جو اختلاف پایا جاتا ہے وہ اس کے بارے میں آپ کو آگاہ کر دیا جائے گا، اس کے بارے میں ایک ویڈیو بنائی جائے گی جس سے آپ کو خوب واضح ہو کر سمجھ آ جائے گا کہ اصل میں یہ ہے کیا چیز ہے۔ اچھا جی، سانس اور آواز کے ساتھ تعلق جو تھا جہر کا، جہر نے بتایا کہ غاد کے اندر آواز بلند ہے، یعنی بلندی پائی جا رہی ہے، سانس رک کیا ہے، غاد پہلی چیز۔ دوسری چیز ہمارے پاس نرمی ہے جس سے آواز جاری ہے، ٹھیک ہے جی، رخوت ہمیں بتا رہی ہے کہ آواز جاری ہے، غاد، ٹھیک ہے جی، آواز جاری ہے، سانس رک کیا ہے، آواز جاری ہے۔ اور تیسرے نمبر پہ ہمارے پاس استعلاء ہے جو کہ اہم صفت ہے حرف غاد کے اندر۔ استعلاء یہ بتا رہی ہے کہ جڑ اوپر کے تالو کی طرف اٹھ رہی ہے جس کی وجہ سے حرف موٹا ہو رہا ہے۔ ابھی یہ تو بتا رہی کہ حرف موٹا ہو رہا ہے، غاد، اس سے بتا دیا حرف موٹا ہے۔ اب اطباق کی طرف جائے، اطباق کیا کہہ رہی ہے، مور لگا رہی ہے اطباق، حرف غاد موٹا ہی نہیں، یعنی موٹا ہی نہیں خوب موٹا ہے۔ کس طرح؟ غاد درمیان اٹھنے کی وجہ سے، درمیان اٹھا اور اوپر کی تالو کے ساتھ چمٹ گیا جس کی وجہ سے حرف غاد خوب موٹا ہو گیا، غاد، غاد، ٹھیک ہے جی۔ اور اسمات کہہ رہی ہے کہ مضبوطی اور جماؤ ہے اپنے مخرج کے اندر، یعنی غاد کے مخرج کے اندر مضبوطی اور جماؤ ہے، ٹھیک ہے جی۔ آپ کو انشاءاللہ امید ہے کہ بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ اور آخری جو صرف اہم صفت ہے جو صرف حرف غاد کے اندر پائی جا رہی ہے، استطالت، وہ یہ کہہ رہی ہے کہ لمبائی اور درازی ہے، غاد کے اندر لمبائی پائی جا رہی ہے، یعنی لمبا اس کا مخرج جو ہے نا، آواز جتنا لمبا مخرج ہے اس کی وجہ سے آواز خود طویل ہو رہی ہے، خود لمبی ہو رہی ہے، غاد، غاد۔ تو انشاءاللہ اس پر جتنی زیادہ پریکٹس کریں گے آپ اس کو، ابھی آج آپ نے یہ حرف سیکھ لیا تو آپ نے اس پر زیادہ سے زیادہ محنت کرنی ہے۔ یہ سب سے مشکل حرف ہے جس کی وجہ سے لوگ اس کو غلط پڑھتے ہیں، مشکل ہونے کی وجہ سے، اس کو ادا نہ کرنے کی وجہ سے اس کو غلط پڑھ لیتے ہیں، تو غلط نہیں پڑھنا، اس پر خوب پریکٹس کرنی ہے، اس پر خوب محنت کرنی ہے، تب یہ حرف جا کے آپ کی سمجھ میں آئے گا۔ اللہ تعالیٰ سے امید ہے کہ ہم سب کو سمجھنے کی اور عمل کرنے کی اور قرآن پاک کو صحیح طرح پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے جس طرح اللہ تعالیٰ کو پسند ہے۔ انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ اپنے دوست احباب کے ساتھ یہ ویڈیو ضرور شیئر کریں گے اور صدقہ جاریہ میں حصہ لیں گے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے والسلام۔